बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पारा नंबर 26 सूरह फतह की आयत नंबर 26 के मुताबिक जब जगह दी कफ़ार ने अपने दिलों में ज़िद को, वही ज़माना जहालियत की ज़िद, तो नाज़िल फरमाया अल्लाह ताला ने अपनी तस्कीन को अपने रसूल मुकर्रम पर और अहले ईमान पर और इन्हें इस्तकामत बख्शी तकवा के कलमा पर, और इसके हकदार भी थे वो और इसके अहल भी थे, और अल्लाह ताला हर चीज़ को खूब जानने वाला है। यकीनन अल्लाह ताला ने अपने रसूल को सच्चा ख्वाब दिखाया हक़ के साथ कि तुम ज़रूर दाखिल होगी मस्जिद हराम में जब अल्लाह ने चाहा, अमन व ईमान से मंडवाते हुए अपने सरों को या तरशवाते हुए तुम्हें किसी का खौफ ना होगा। बस वो जानता है जो तुम नहीं जानते, तो इसने अता फरमा दी तुम्हें इससे पहले ऐसी फ़तह जो करीब है, और अल्लाह वही है जिसने भेजा है अपने रसूल को किताब हिदायत और दीन हक़ देकर, ताकि गालिब कर दे इसे तमाम दीनों पर, और रसूल की इस ताकत पर अल्लाह की गवाही काफ़ी है। जाने आलम मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं और सआदतमंद जो आपके साथी हैं, कफ़ार के मुकाबला में बहादुर और ताकतवर हैं, आपस में बड़े रहम दिल हैं। तो देखता है इन्हें कभी रुकू करते हुए कभी सजदा करते हुए, तलबगार हैं अल्लाह के फ़ज़ल और इसकी रज़ा के, और इनके ईमान और इबादत की अलामत इनके चेहरों पर सजदों के असर से नुमायाँ है। ये इनके औसाफ तौरात में मज़कूर हैं, नीज़ इनकी सिफ़ात अंजील में भी मरकूम है। ये सहाबा एक खेत की मानद हैं जिसने निकाला अपना पट्ठा, फिर तकवीत दी इसको, फिर वो मजबूत हो गया, फिर सीधा खड़ा हो गया अपने तने पर, और इसका जो बन खुश कर रहा है बोने वालों को, ताकि आतिशे गैज़ में जलते रहें इन्हें देखकर कफ़ार। अल्लाह ने वादा फरमाया है जो ईमान ले आए और नेक अमाल करते रहे, इनसे मग़फ़रत का और अजर अज़ीम का। ये थी सूरह फतह की आखिरी आयत, जो कि पारा नंबर 26 में। नाज़रीन कराम, इसकी पिछले आयत में फ़तह खैबर का ज़िक्र बड़ी तफसील और ख़ूबसूरती के साथ किया गया, जो मैंने आपके साथ शेयर किया। अब सहाबाए कराम के जो रहमतें और निछावरें अल्लाह ताला ने निछावर फरमाई उन पर, उनका ज़िक्र किया जा रहा है। अल्लाह ताला सहाबाए कराम पर अपनी रहमतों को जिस फ़याज़ी से निछावर कर रहा है, इनका सिलसिला अभी ख़त्म नहीं हुआ। अरशाद होता है वक़ानू हक़्क़ा बिहा व आलहा, जो अनायात करीमाने और इनामात खुसरवाना इन पाकबाज़ों पर फरमाए गए हैं, वो बिला वजह नहीं बल्कि वो इसके मुस्तहिक़ हैं। अपनी नियाज़मंदियों का जिस दिलकश अंदाज में उन्होंने मुज़ाहिरा किया है, जिस खलूस से मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते पाक पर उन्होंने बायत की है, और ईमानी हमीयत और इस्लामी गैरत जिसके बायस वो शराइत सुलह पर हैरान हो गए थे, इन तमाम चीज़ों ने इन्हें इसका हकदार बना दिया है। हम दिल खोल कर इन पर अपनी रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाएंगे। साथ ही वह अहलहा कहकर ये वाज़िया कर दिया कि वो नाअहल नहीं हैं कि इन्हें इन नवाज़शात की कदर ना हो, बल्कि वो इनके अहल हैं और इनमें ये सलाहियत और काबिलियत है कि वो इनकी कदर करें और इनसे भरपूर फ़ायदा उठाएँ। अल्लाह ताला जिन नफूस कुदसिया के इस्तिहकाक और अहलियत की गवाही दे रहा है, इनके बारे में सूए ज़न से काम लेना किसी मर्द दाना को ज़ेब नहीं देता। सहाबाए कराम पर यह नवाज़शात किसी ऐसी हस्ती ने नहीं फरमाई जो ज़ाहिर को तो जानती हो और बातन से बेखबर हो, ज़बान पर आने वाले कलमात को तो सुन ले, लेकिन नहा हाना दिल में जज्बात और एहसास की ज़बान से नाशना हो। हाल में वक़ू पज़ीर होने वाले वाक़यात और रूनुमा होने वाले हादसात को तो वो जानती हो, लेकिन मुस्तक़बिल में क्या होगा, कोई कल क्या करेगा, इसका इसे पता ना हो। यूँ अपनी आगाही की हामी और इल्म की नातमामी के बायस इसने सहाबाए कराम की वक्ती कुर्बानियों और ज़ाहिरी वफ़ादारियों और ज़बानी दामों से मुतासर होकर इन्हें इन शानदार अलक़ाबात और इन बशारात से नवाज दिया हो, और इसके बाद इन लोगों ने ऐसी हरकतें की हों और ऐसे जराइम का इर्तिकाब किया हो कि वो इन अलक़ाबात और बशारात के मुस्तहिक़ ना रहे हों, और इन्हें इन शहादतों से बाद में महरूम कर दिया गया हो। इस किस्म की अबलीसी तलबिसियात और शैतानी वसवसों का भी इस आखिरी जुमला से ख़ात्मा कर दिया गया। फरमाया अल्लाह ताला हर चीज़ को अच्छी तरह जानता है, किस शख्स का बातन किसका अंजाम किससे
آئندہ زمانے میں کیسے افعال صادر ہوں گے، وہ مرنے سے پہلے کیا کیا حرکتیں کرے گا، مخفی نہیں ہے اس سے اور سب کچھ جاننے والا ہے۔ اس نے اپنے حبیب لبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے وفادار صحابہ کرام کو ان انعامات اور احسانات اور نوازشات سے سرفراز فرمایا ہے۔ اگلی آیت کے مطابق حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شب خواب میں دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ سمیت مکہ مکرمہ تشریف لے گئے ہیں، کعبہ شریف کا طواف کیا ہے اور ارکان عمرہ ادا کیے ہیں۔ صبح نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خواب صحابہ کو سنایا اور وہ جو دل مدت سے بیت اللہ شریف کی زیارت کے لیے تڑپ رہے تھے، یہ خواب سن کر ان کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ ذکر میں اللہ پاک کے بندوں کا کارواں روانہ ہوا، لبیک اللہم لبیک کی روح پرور صداؤں سے دشت و جبل گونجنے لگے، صحراؤں کی فراخوں میں نور ہی نور پھیل گیا، وہ پورے شوق سے قدم رکتے ہی نہیں، آنکھیں بے تابی سے اس لمحہ کے منتظر ہیں جب بیت اللہ نظر آئے گا۔ لیکن جب مسلمان حدیبیہ کے مقام پر پہنچے تو وہ واقعات پیش آئے جن کا ذکر آپ پہلے پڑھ چکے ہیں، چنانچہ صلح نامہ پر دستخط ہوئے اور مسلمانوں کو بیت اللہ کی زیارت کیے بغیر واپس لوٹنا پڑا۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان تمام مسلمانوں کی ترجمانی کرتے ہوئے عرض کی، یا رسول اللہ، آپ نے ہمیں فرمایا تھا کہ ہم بیت اللہ کی زیارت کریں گے اور اس کا طواف بھی کریں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک، لیکن کیا میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ اسی سال ہم شرف حاصل کریں گے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، نہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقیناً تم بیت اللہ کے پاس آنے والے ہو اور اس کا طواف کرنے والے ہو۔ اس ایک جملہ سے وہ خلش دور ہوگی جس نے دلوں کو پریشان کر کے رکھا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اسی سلسلہ میں یہ آیات نازل فرمائی، گوناگون تاکیدات کے ساتھ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو خواب دکھایا ہے وہ بالکل سچا ہے اور اس کے حق ہونے میں قطعاً کوئی شبہ نہیں۔ چنانچہ دوسرے سال 7 ہجری ماہ ذی-القعدہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو ہم رکاب لے کر عمرہ کی قضاء کے لیے مکہ تشریف لے گئے۔ جب مسلمانوں کے مکہ میں داخل ہونے کا وقت آیا تو کفر و باطل کے سرغنے مکہ چھوڑ کر چلے گئے تاکہ وہ اس ایمان افروز منظر کو نہ دیکھیں۔ ان کے علاوہ یہ نورانی منظر دیکھنے کے لیے مکہ کے مرد، عورتیں اور بچے راستوں میں، مکانوں کی چھتوں پر، جہاں کسی کو جگہ ملی، جم کر بیٹھ گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ناقہ قصوہ پر سوار ہیں، اسلام کے امت والوں کا جمگٹھا ہے، لبیک اللہم لبیک کی صدائیں بلند ہو رہی ہیں اور مکہ کی گلیوں کو نئی رونقیں بخشی جا رہی ہیں جو سال ہر سال سے سنی پڑی تھی، جو اللہ کا نام سننے کے لیے ترس گئی تھی، جن کی فضاؤں کو کفر کی ظلمتوں نے اپنے نرغے میں لے رکھا تھا، آج پھر وہاں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نعرے گونج رہے ہیں۔ حج و عمرہ ادا کرنے والوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ مناسک سے فارغ ہونے کے بعد سر منڈوائیں یا بال ترشوائیں، لیکن ترشوانے سے منڈوانا افضل ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حلق کرنے والوں کے لیے 3 بار دعا فرمائی، اللہم اغفر للمحلقین، اے اللہ تعالیٰ سر منڈانے والوں کو بخش دے۔ تو یہ تھی سورہ فتح کی آخری آیات کی مختصر تفسیر جو آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ کوشش بہت پسند آئی ہوگی۔ مزید جاننے کے لیے آپ بھی ترجمہ تلاوت کی عادت ڈالیے۔ اللہ حافظ۔ اے اللہ پاک، جو سر تیرے سامنے جھکتا ہے اسے دنیا کے سامنے جھکنے سے بچانا، اور جو ہاتھ تیرے سامنے پھیلتے ہیں اسے دنیا میں کسی اور کے آگے پھیلنے کی توفیق نہ دینا، اور ہم سب کو نیک کام کرنے کی توفیق اور ہدایت عطا فرما، آمین ثم آمین۔